जी हेलो दोस्तों, मैं हूँ कमर सीमा और आप दोस्तों जिस तरह के देख रहे हैं मेरे साथ मौजूद है नीलम भट्टी साहिबा। मैडम सबसे पहले तो आपके वक़्त का बहुत शुक्रिया। आपका बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, और आपको सलाम, और आपके जो सारे व्यूअर्स हैं उन सबको सलाम जी, थैंक और यू। हेलो और सत श्री अकाल। आपके, मुझे पता है कि अक्रॉस द बॉर्डर भी आपके बहुत सारे व्यूअर्स होते हैं। जी, बहुत सारे बड़े जो हैं व्यूअर्स हैं इंडिया, पाकिस्तान, अमेरिका हर जगह पे। तो आज तो जी ये जी डिजिटल वर्ल्ड का यही फ़ायदा है कि आपको हर जगह से जो जानने वाले वो जो लोग देखते हैं वो मिलते हैं। आप तो अमेरिका में बैठी हुई हैं और आईटी एक्सपर्ट हैं, लेकिन एक कंसर्न्ड पाकिस्तानी सिटीज़न भी हैं कि भई क्या वहाँ पे हो रहा है, कैसे वहाँ चीज़ें चल रही हैं। ये अभी आईएमएफ की सिचुएशन आपके सामने है। पाकिस्तान जो है वो आईएमएफ की टीम इस्लामाबाद में बैठी हुई है और उन्होंने ये कहा है कि और थोड़ा अर्सा पहले आपको पता है कि पिछले हफ्ते एक जुम्मे की नमाज में दहशतगर्दी का हमला हुआ, 100 लोगों की जानें चली गईं। आईएमएफ की टीम बैठी हुई है, वो कह रही है कि आप अपने जो मुल्क डिफ़ॉल्ट होने लगा है, जो सिविल सर्वेंट्स हैं वो अपने एसेट्स डिक्लेयर करें, उनकी फैमिलीज़ एसेट्स डिक्लेयर करें। इंटरनेशनल कम्युनिटी हम पे ट्रस्ट नहीं करती, इंटरनली लड़ाइयाँ हो रही हैं, जो सारे का सारा जो सोशल कॉन्ट्रैक्ट है उसके अंदर जान नहीं रही अब। आपस में लड़ाइयाँ हैं, सियासतदान पकड़-दकड़ हो रही है। एज़ ए कंसर्न्ड पाकिस्तानी कैसे आप देखती हैं? यू आर बेस्ड इन, यू आर यूएस सिटीज़न, लेकिन ज़ाहिर बात है आपकी रूट्स वहाँ पे हैं। आपके जी। दोस्त, बहन-भाई, रिश्तेदार सब एक रिलेशन होता है। सो हाउ डू यू सी ऑल दैट व्हाइल वो क्या हम कहते हैं 7 समंदर पार बाहर बैठ के आप पाकिस्तान को कैसे देख रहे हैं? बहुत कंसर्न्ड हूँ, बहुत ज़्यादा फ़िक्रमंद हूँ कि वैसे तो हमेशा से ही कहा जाता रहा है कि पाकिस्तान नाज़ुक हालात से गुज़र रहा है, लेकिन इस मर्तबा सचमुच वो नाज़ुक हालात से गुज़र रहा है। और ये आप कभी भी अंडर एस्टिमेट नहीं इतना कंटिन्यूअसली कर सकते कि एक फेटल किस्म का ऑप्टिमिज्म हो के ठीक हो जाएगा या कोई ना कोई आपको बेल आउट कर देगा। कि अब तो लोग मदद कर कर के और कर्जे दे दे के थक गए हैं। और जो आपने बात की, जो सिविल सर्वेंट्स की जो ब्यूरोक्रेसी है और जो उनका शाहाना लाइफस्टाइल है, मतलब वो दुनिया में सबसे अनोखा है। जो जो पाकिस्तान की ब्यूरोक्रेसी का लाइफस्टाइल है कि आपके 6-6 मुलाजिम होंगे, आपके इतने आपको घर मिले होंगे, ड्राइवर और खानसामा और चौकीदार, और मतलब ये सारे प्रिविलेजेस आपको मिले होंगे, और जो ऊपर की कमाई है वो अलहदा से, जो आपने टौर दिखानी है सोसाइटी में वो अलहदा से। तो आई मीन आई थिंक इट वाज लॉन्ग टाइम कमिंग। ये बहुत ज़्यादा ओवर ड्यू है कि वो एक तरह की सरकार थी ना, एक तरह की अफसरशाही जो थी वो सरकार थी। और बहुत ज़्यादा आई मीन क्या कहा जाए कि कितना खा सकता है कोई एक मुल्क को, और हर एक ने दोनों दोनों हाथों से और पूरी पूरी अपनी फैमिली को एंगेज करके। तो अगर किसी के 6 बंदे हैं फैमिली में तो 12-12 हाथों से मिल के खाया है। तो अब तो पाकिस्तान का अब तो ढांचा रह गया ना बिल्कुल पीछे। तो कंसर्न तो बहुत ज्यादा फिक्र होती है, बहुत ज्यादा, क्योंकि देखें कि जो प्राइस है ना वो अवाम ने पे करनी है। और हम ये नहीं कह सकते कि इससे बुरे हालात मुमकिन नहीं है, इससे भी ज़्यादा बुरे मुमकिन हैं। आप देखें, बहुत सारे ममालिक की एग्जाम्पल्स हैं हमारे सामने जिनके पास नेचुरल रिसोर्सेज बहुत हैं, लेकिन वहाँ पे एनार्की भी है, वहाँ पे एक आम शहरी के लिए सहूलियात भी नहीं है। और उसकी वजूहात में बहुत सारे जो एलिमेंट्स होते हैं उनमें से काफ़ी सारे पाकिस्तान में मौजूद हैं। फिर आप देखें कि इस धरती ने 100 साल से कम मुद्दत में अगर आप पीछे मुड़ के देखें तो एक जो हॉलोकास्ट देखा था इस खित्ते ने, वो कितनी आसानी से हम लोगों ने भुला दिया हुआ है। कि जो पावर में जो लोग होते हैं, जो मोहरे चेस बोर्ड पे थोड़ा आगे पीछे कर रहे हैं, उनके लिए आम बंदे की कोई वैल्यू नहीं होती। आम बंदा इज जस्ट पार्ट ऑफ स्टेटिस्टिक। उस वक्त भी किसी ने कैलकुलेट तो नहीं किया होगा कि 10-20 लाख बंदा उड़ जाएगा उस पार्टीशन में, लेकिन मर गया था। तो लेकिन उसके बाद देखें कि मैं पंजाब में ग्रो अप हुई थी, पाकिस्तान के पंजाब में, तो कोई
کوئی یاد نہیں کرتا تھا اس چیز کو, کوئی اس کا لنگرنگ, کوئی لانگ لاسٹنگ افیکٹ نہیں تھا کہ اس طرح ہو سکتا ہے. ایک عجیب سا فیٹل آپٹیمزم جو ہوتا ہے نا, جیسے عجیب سا ہلوسینیشن یا ٹرانس میں یا ہپنوٹائز ہوئی ہوئی قوم جو ہوتی ہے کہ یہ ملک مملکت خدا داد ہے. ابھی بھی پچھلے دن کسی نے بیان دیا نا پاکستان میں کہ پاکستان کہ اللہ حفاظت کرے گا یا سم تھنگ لائک دیٹ. فائنینس منسٹر نے کہا کہ یہ اللہ کے نام پہ کلمے پہ بنا ہے تو یہ بس اللہ ہی کر سکتا ہے. نہیں, مجھے لگتا ہے کہ پاکستان کا جہاں تک تعلق ہے, اللہ تعالیٰ نے استعفیٰ دے دیا ہوا ہے کہ آپ اپنے کام سے نا خود سنبھالیں. تو I mean کوئی حال نہیں ہے. پھر آپ نے جو دھماکے کی بات کی ہے, آج ہی میں کچھ دوستوں سے پوچھ رہی تھی ٹویٹر پہ کہ پاکستان میں دائرہ اسلام کے اندر کوئی بندہ رہ گیا ہوا ہے یہ سارے ہی خارج ہیں. ایک دوسرے کو کے اوپر کفر کا فتویٰ لگا دیتا ہے, مطلب ایک منٹ میں. یہ جو دھماکے کی آپ نے, وہ شیعہ تھے غالباً جہاں پہ اٹیک ہوا. نہیں, دیٹ واز اے پولیس لائن بیسیکلی, پولیس والے لوگ تھے, فیملیز. اچھا. تو اور یہ جو قادیانی ہیں یا احمدی ہیں, ان گروپ کی مساجد پہ بھی جو حملے ہو رہے ہیں, یہ کہتے ہیں ہاں جی. تو آئی مین اٹس ویری ڈسٹربنگ. لیکن دیکھیں کہ چیمہ صاحب جو بات ہے نا کہ آپ ایک حد تک افسر شاہی کو یا اسٹیبلشمنٹ کو الزام دے سکتے ہو, ایونچولی رسپانسبلٹی عوام کے اوپر آنی ہے. جب تک عوام نے شہزادے اور شہزادیوں کو پروٹوکول دینا ہے اور ان کے اوپر اپنی جانیں وارنی ہے اور موروثی ریاست کے لیے مطلب اپنے ہاتھ ان کے پیروں کے نیچے رکھنے ہیں یا ان کو ووٹ دینے ہیں بریانی کی پلیٹوں پہ, خود الٹریٹ رہنا ہے اپنے سیوک رسپانسبلٹیز سے اور سیوک رائٹس سے, تو تب تک ایسے تو حالات رہیں گے. طاقتور خود تو کبھی طاقت نہیں دیتا نا, عوام نے خود ہی لینی ہوتی ہے. تو اب یا اسی طرح پستے جائیں گے, حالات اس سے برے ہوں گے, تو یا پھر کوئی کسی طرح کا ریولوشن آئے گا اگر ان میں کوئی آنکھ ان کی کھلے کہ دس از ناٹ رائٹ, دس از ناٹ سسٹینیبل, دس از ناٹ لانگ ٹرم ماڈل, یہ چل نہیں سکتا اس طرح. بالکل صحیح کہہ رہی ہیں آپ نے کہا ڈھانچہ ہی رہ گیا. یہ وہ کون سے لوگ ہوتے ہیں جو ریوولٹ کرتے ہیں؟ ہمارے لوگ تو بڑے خوش ہیں, آدھے پیپلز پارٹی کے ساتھ ہیں, آدھے پی ایم ایل این کے ساتھ ہیں. عمران خان کے لوگ کہتے ہیں یہ سارے کرپٹ ہیں, وہ سارے کہتے ہیں عمران خان پاگل ہو گیا ہوا ہے. مطلب اور باہر سے کوئی دنیا اب بھی انٹرسٹ نہیں لیتی. انڈیا نے بھی دیوار کھینچ دیا, وہ اپنی طرف چل پڑے. چائنیز آئے اربوں ڈالر لے کے, انہوں نے کہا یار یہ بھی کوئی ڈیولپمنٹ نہیں ہو سکی. ایران نے بھی دیوار کھینچ دی افغانستان کی طرف, وہ ہمیں کھینچ دیا, ہم وہاں جانا نہیں چاہتے. کون سے لوگ تبدیلی لے کے آتے ہیں میڈم, کیا سمجھتی ہیں ہمارے لوگ کیوں تبدیلی نہیں لے کے آتے؟ ہم کیوں اتنے, کیا ہم کالونائزڈ ہیں کیا؟ ہم جیسے آپ نے کہا کہ ہم بریانی کی پلیٹوں پہ بک جانے والی قوم ہے یہ ساری, جو لارج لارج سیکشن آف دا سوسائٹی نا, ایک جو بڑا محروم طبقہ ہے جو ووٹ دیتا ہے, وہ سارا, یہ نہیں کہ سارے لوگ ہی, لیکن وہ مطلب کیسے تبدیلی آ سکتی ہے؟ یہ کیسے اس دماغ کو تبدیل کیا جا سکتا ہے؟ امیڈیٹلی تو تعلیم نہیں ہے ہمارے پاس. سو یہ چیزیں آپ کیسے دیکھتی ہیں؟ میرا خیال ہے بھوک لے کے آئے گی ان میں کہ جب تک کیا اسے کہتے ہیں کہ بالکل آخر تک نہ جائیں گے. رشیا میں آپ دیکھیں اسی طرح ہوا تھا کہ عوام کا سیلاب آیا تھا, فرانس میں اسی طرح ہوا تھا. اور اگر پاکستان میں حالات جو ہیں یہ ٹائڈ نہ بدلی تو ایونچولی حالات اسی طرف جائیں گے نا کہ جو غریب ہے اگر اس کے اوپر آپ کتنی وہاں پہ ڈی ایچ اے بنا لیں گے یا ویسے بھی ہاؤسنگ سوسائٹی, زرعی زمین تو رہی نہیں ہے پاکستان میں, پانی بہت نیچے چلا گیا اور دالیں اور گندم آپ باہر سے لے رہے ہیں. تو وہ سسٹینیبل نہ ہو تو بھوک جو ہے, اور یہ بھی ہو سکتا ہے دوسرے یہ کہ which I am a witness to کہ یہ جو ٹیکنالوجیکل ریولوشن کی وجہ سے یہ جو انفارمیشن ایکسچینج آسان ہوا ہے یا ایکسیسیبلٹی ٹو انفارمیشن آسان ہوئی ہے, تو آج کا نوجوان تو پاکستان کا بہت in a better position as compared to where we were, a few decades ago.
تو وہ جو ایجوکیٹڈ نوجوان ہے اس کو آپ اس طرح برین واش یا ہپنوٹائز نہیں کر سکتے. اس کو پتہ ہے کہ ڈیموکریسی کیا ہوتی ہے, یہ پتہ چلتا جائے گا. تو ایک تو یہ ہے کہ ایز اے نارمل سول سوسائٹی جو ڈیموکریٹک جو لبرٹیز ہوتی ہیں, اگر وہ والی لٹریسی آئے پاکستان میں, اور دوسرے یہ کہ دیوار کے ساتھ جب لگیں گے ہوپ فلی کہ ان کو پہلے ہوش آئے, لیکن پہلے بھی کیا, ابھی حالات بہت خراب ہیں. جب میں 30 سال پہلے امریکہ آئی تھی اور تب حالات بہت خراب تھے, اور تب کے حالات آج کی نسبت بہت بہتر تھے. تو I don't know, I mean I think کہ at this point کوئی ریزنیبل عوام ہوتے تو وہ اب تک سڑکوں پہ ہوتے. آپ دیکھیں I mean کہ شادیاں اسی طرح ہو رہی ہیں, کپڑے اسی طرح بن رہے ہیں, جیولریز اسی طرح پہنی جا رہی ہیں, دیگیں اسی طرح پک رہی ہیں. تو I mean اللہ تعالیٰ کو کیا پڑی ہوئی ہے مصیبت. نہیں تو اب آپ کیا سمجھتی ہیں یہ جیولری پہننا, یہ تو جن کے پاس ہے ان کو تو پہننا چاہیے کہ نہیں, آپ سمجھتی ہیں کہ ان کو باقیوں نو کو سمجھنا؟ I don't think so. I think کہ جب آپ کا شپ جو ہے وہ ڈوب رہا ہے تو آپ نے جیولری پہن کے آپ نے کیا کرنا ہے. ٹائٹینک پہ جو سارے ہیں, تو اگر وہ ڈوب رہا ہے تو I think it is time to come to the streets, کہ سڑکوں پہ آئیں. کہ کوئی پالیٹیشین ایسا نہیں ہے جس نے نہیں کھایا, اور کھایا ہے رج رج کے کھایا ہے. اور جو باہر جا کے بیٹھ جاتے ہیں یا کسی طرح کی ڈیل کٹ کر لیتے ہیں, تو I mean وہ پاکستان کے ریسورسز تھے نا, پاکستان کے عوام کے ریسورسز تھے. I think کہ یہ it is time کہ یہ ساری چیزوں کو چھوڑ کے, کہ یہ جو اپنے لیے لوریاں اپنے آپ کو دے لیتے نا عوام, اپنے لیے کوئی انٹرٹینمنٹ کا بندوبست کر لیا تاکہ ایٹ دا ریئل اینڈ ہارڈ ٹروتھس ان کو نہ دیکھنا پڑے. اپنے آپ کو پیسیفائی کرنے والی بات ہے نا, کہ آپ تقریبوں میں مشغول رہے, یا آپ نے شادیاں اسی طرح ہوتی نہیں. ملک آپ کا ڈوب رہا ہے, تباہ ہو رہا ہے, تباہ ہو چکا ہے. تو اگر عوام نہیں اٹھیں گے تو پھر تو حالات اسی طرح برے سے برے ہوتے جائیں گے, کیونکہ ملک ایونٹ ہے تو عوام کا نا. تو اگر اصل مالک جو ہیں وہ نہ اٹھیں گے تو جو کھانے والے ہیں وہ تو دیکھیں, جتنے بھی پاورفل لوگ پاکستان میں ہیں, ایون یہ جو آپ سول گورنمنٹ کی بھی بات کر رہے ہیں, بیوروکریٹس بھی جو ہیں, یا ایون بریگیڈیئر بھی جو ہوتے ہیں, ان کی اتنی پراپرٹیز باہر بھی ہوتی ہیں. ان کی تو پہلے ہی ایک ٹانگ باہر ہوتی ہے, ان کے بچے بھی باہر ہوتے ہیں, ان کے بہت سو کے پاس نیشنلٹیز بھی باہر کی ہوتی ہیں. پیچھے کس نے رہ جانا ہے؟ عوام نے. نہیں تو سارے بریگیڈیئرز کی تو نہیں ہوتی, سیاستدانوں کی بھی, سول سوسائٹی کی بھی ہے. کیا خیال ہے آپ؟ ہاں جی بالکل بالکل, ساروں کی میں کہہ رہی ہوں نا کہ پاکستان کے وہ جو ایک فنڈامنٹل وفاداری ضروری ہوتی ہے نا کسی بھی ملک کو آگے لے کے جانے کے لیے, وہ ہے ہی نہیں. وہ دیکھیں کوئی بھی ملک جو ہے نا وہ 100% اچھا یا برا نہیں ہوتا, چیزیں اسپیکٹرم پہ ہوتی ہیں. اگر آپ کے پاس 5-10% کرپٹ ایلیمنٹ ہوں, لیکن بیچ میں ایٹ دا مڈل آف دا اسپیکٹرم آپ کے پاس 40-50% ڈیڈیکیٹڈ, جس کو جن کی وجہ سے مڈل کلاس بنتی ہے, جن کی کمر کے اوپر ملک چلتا ہے, جن کی ایمانداری کی وجہ سے حالات ٹھیک رہتے ہیں, اگر وہ لائل ہوں, فیتھفل ہوں اپنے ملک کے ساتھ. پاکستان میں جو فیتھفل ہیں ملک کے ساتھ, ان کی پرسنٹیج بتا دیں, جو پاور میں رہے ہیں ان کی پرسنٹیج بتا دیں. ابھی اس وقت بھی اگر گاڑیاں آ رہی ہیں, مرسیڈیز آ رہی ہیں, آپ کو مرسیڈیز پاکستان میں ایک بھی نہیں ہونی چاہیے اس وقت. شرم آنی چاہیے, شرم آنی چاہیے کہ پاکستان میں ایک بھی مرسیڈیز نہیں ہونی چاہیے اس وقت. How the hell you don't make anything? آپ تو سائیکل بھی نہیں آپ کے پاس آنی چاہیے. آپ کیونکہ ارطغرل دیکھتے ہیں تو آپ گھوڑے چلایا کریں, گھوڑوں کے اوپر سواری کیا کریں. I mean you don't deserve it. You haven't made anything. اور اوپر سے آپ مرسیڈیز اور BMW اور رولکس کے سارے آپ کو جو ماڈلز کا پتہ ہوتا ہے, اور پیسے
پیسہ جتنا پاکستانیوں کے پاس ہے کسی کے پاس ہونا نہیں ہے. تو دیکھیں یہ جو ریسیپی ہے نا, اٹس اے ریسیپی فار اے ڈیزاسٹر. بالکل صحیح کہہ رہی ہیں, ریسیپی فار ڈیزاسٹر تو ہے, لیکن جی یہ اب پھر اس کا سلوشن کیا ہے؟ کیا ہم عوام تو کچھ کرتے نہیں ہیں؟ یہ جو سوشل میڈیا ہم آیا تھا, یہ تو ہم سمجھتے تھے بڑی جو ہے نا ایک اچھی چیز ہے, اس نے لوگوں میں شعور بڑھا دیا ہے. آپ کا خود تعلق کیونکہ آئی ٹی انڈسٹری سے ہے, آپ اس کو کیسے دیکھتی ہیں؟ ہر بندے کے ہاتھ میں اسمارٹ فون ہے, لیکن لوگوں کے اندر وہ اس طرح اویئرنیس, لوگوں کے اندر اویئرنیس کیوں نہیں ہے؟ لوگ کیوں نہیں سمجھ پائے کہ ریالٹی کیا ہے؟ آپ کیا سمجھتی ہیں, تعلیم کا فقدان ہے, یا سیاسی جماعتوں کا پروپیگنڈا ہے, یا جو ہم نے انفارمیشن وارفیئر میں ہم نے کہہ دیا جی 5th جنریشن وارفیئر آ گئی ہے, اب جی انڈیا ہم پہ حملہ کر رہا ہے, ہم سے انٹرنل حملے ہو رہے ہیں. تو یہ سوشل میڈیا بھی کوئی تبدیلی نہیں لے کے آیا, ہماری عوام کو کچھ اویئر نہیں کر سکا. تو جنرلی تو پھر اگر سوشل میڈیا کو ہم نے ایز اے, جسے کہتے ہیں نا وہ ایز اے کنزیومر اس کو استعمال کیا ہے, تو اس کو آپ کیسے دیکھتی ہیں کہ اگر سوشل میڈیا بھی تبدیلی نہیں لے کے آ سکا تو اس کا پھر کیا, what is the way forward on these lines? آئی مین کبھی کبھی جب ہم ایک قدم آگے جاتے ہیں تو 2 قدم پیچھے بھی چلے جاتے ہیں, ایک قدم سائڈ کی طرف بھی ہو جاتا ہے. ترقی ہمیشہ لینئر نہیں ہوتی, یا جو ہماری پروگرس ہوتی ہے اس میں سیٹ بیکس بھی ہو جاتے ہیں. تو آئی تھنک دیٹ از اے ڈفرنٹ ٹاپک کہ ڈس انفارمیشن اور پروپیگنڈا اور اس کا اوور آل جو تھنکنگ ہے لوگوں کی, اس کے اوپر کیا اثر پڑتا ہے. دیٹس اے گلوبل ایشو, وہ صرف پاکستان کا نہیں ہے مسئلہ, وہ امریکہ میں بھی ہے, وہ یورپ میں بھی ہے, کینیڈا میں بھی ہے, باقی ممالک میں بھی ہے. لیکن جو دوسری بات ہے کہ شعور کیوں نہیں آ سکا, میرا خیال ہے کہ آج کے پاکستانی کا شعور بہتر ہے, لیکن ابھی بھی دیکھیں سڑک کے اوپر آ کے نکلنا یا وہ خوف اتار کے پھینکنا, وہ بہت بہادری کا کام ہے. کہ جو فریڈم ہوتی ہے وہ آسانی سے نہیں ملتی, اس کی قیمت دینی پڑتی ہے. تو اس کی قیمت دینے کے لیے پاکستان کی عوام فی الحال تیار نہیں ہے. ان کو پتہ چلتا ہے کہ پیٹرول مہنگا ہو گیا تو وہ کہتے ہیں کہ چھتی چھتی جا کے پوا لو, سویرے مہنگا ہو جانا ہے, یا دالاں کٹھی خرید لو, یا چاول کٹھے خرید لو. تو وہ ابھی تک صرف مطلب کمپرومائز کر رہے ہیں یا اکاموڈیٹ کر رہے ہیں ان سارے اپس اینڈ ڈاؤنس کو. جس دن ان کی لمٹ ختم ہو جائے گی تو کہیں گے انف, ہم نہیں کر سکتے. تو یا جی میڈم ایک بات ہے کہ اکثر ہم کہتے ہیں جی اتنے پیٹرول مہنگا ہو گیا, فلانی چیز مہنگی ہو گئی, لیکن لوگ سڑکوں پہ نہیں آتے, لوگ خاموش ہیں, لوگ لے رہے ہیں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ سوسائٹی اتنی ویل آف ہے, معاشرہ اتنے جوگا ہے تو یہ برداشت کر رہے ہیں نا؟ ورنہ جیسے آپ نے بولشوک ریولوشن کی بات کی, یا آپ نے فرانس کی بات کی, یا آپ نے بڑی باتیں کی ہیں, لیکن یہاں تو کچھ بھی نہیں ہے, لوگ بڑے کمفرٹیبل ہیں جو آپ کہہ رہے ہیں. سو اس سے کیا لگتا ہے کہ ریاست, کئی لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ اسٹیٹ غریب ہے, لوگ امیر ہیں. وہ بھی ٹھیک ہے, وہ بھی ٹھیک ہے کہ, لیکن وہ سارے لوگ تو نہیں ہے نا. لیکن پھر ہم یہ بھی کہوں گی کہ میں کہ کلیکٹیو ہمارے میں بغیرتی بھی پھر ہے کہ آئی مین فرینکلی آئی ڈونٹ ہیو اینی ادر ورڈ کہ اگر ایک چیز اتنی ہوتی جا رہی ہے, اس کی قیمت اتنی بڑھتی جا رہی ہے, تو پش بیک کیوں نہیں ہے, اس کے اوپر کوئی چیک اور بیلنس کیوں نہیں ہے؟ ٹھیک ہے انفلیشن ساری دنیا میں ہے, لیکن پاکستان میں بہت بہت زیادہ ہے. اور پھر اتنی ساری جو تبدیلیاں آ رہی ہیں, کسی بھی چیز پہ مارچ پاکستان میں کن چیزوں پہ ہوتے ہیں, یا عورت مارچ ہوتا ہے, وہ بھی آئی تھنک یو نو اٹ از ان سم وے شیپ اور فارم فنڈیڈ, کہ کوئی اس کے پیچھے ایجنڈا ہوتا ہے, یا وہ ختم نبوت کے اوپر ہوتا ہے, وہ بھی ایک خاص ایجنڈے کے اوپر ہوتا ہے. اور عوام کب باہر نکلی ہے, لائک جو گراس روٹ ایک موومنٹ ہو, عوام کب نکلی ہے کہ ہم روٹی نہیں کھا سکتے, کب نکلی ہے کہ ہمیں بجلی 24 گھنٹے 7 دن چاہیے, کب نکلی ہے؟ کب نکلی ہے کہ لا اینڈ آرڈر کی کیا سچویشن ہے, کہ عام بندے کے لیے انصاف کا حصول کتنا آسان ہے یا نہیں, تعلیم کا حصول, صحت کے لیے جو سہولیات ہے, کب عوام نکلی ہے؟ مر بھی جاتے ہیں, مرتے بھی رہتے ہیں, نکلتے نہیں ہیں. اللہ جانے, آئی مین آئی ڈونٹ نو کہ کیا ہماری یہ مسئلہ ہے ہماری قوم کا, لیکن تبدیلی اگر آنی ہے تو انہوں نے لے کے آنی ہے, عوام نہیں. ورنہ آپ دیکھ لیں کہ وینزویلا
कुछ ही सालों की पहले की बात है, कोई मेरा ख्याल है कि लाइक विद इन लास्ट 2 डेकेड्स देयर वाज अ टाइम के दे वर ऑन एन अपटिक, कि उनके ऑयल के इतने उनके रिजर्वॉयर्स थे कि लग रहा था कि उनकी इकोनॉमी इतनी बेहतरीन होगी, ऑल द इंडिकेटर्स वर गुड, एंड ऑल ऑफ द सडन कि मतलब किस तरह कोलैप्स हो गया कि वहां पे लोगों के पास खाने के लिए रोटी नहीं थी। तो जो मिसमैनेजमेंट, करप्शन और कुछ एक्सटर्नल इन्फ्लुएंसेस भी एट टाइम्स हो सकते हैं। तो ये कहना जो हमारी पाकिस्तान में जो फेटल ऑप्टिमिज्म है ना, जो हमारी अवाम में मुमलिकत खुदा दाद है और अल्लाह ताला के ऊपर सारा कुछ डाल के तो आराम से हम एक बेगैरती की नींद सो जाते हैं। आई मीन आई डोंट नो व्हाट एल्स टू से चीमा साहब, कि जिस स्टेज पे पाकिस्तान पहुंचा हुआ है इसमें अवाम का पूरा पूरा हाथ है। देखिए, पॉलिटिशियंस को हम चोर कह सकते हैं, एस्टेब्लिशमेंट को चोर कह सकते हैं, लेकिन आपने कितनी अपनी हिफाजत के लिए आंखें खोली रखी, आपने कितनी जिम्मेदारी ली, ये मेरी चीज है जिसको आप चोरी कर रहे हैं, नहीं ली ना। तो ठीक है, फिर आप तो इसी ये तो तरह फिर आपके वही होता ऊपर है कि अपर क्लास एंड अपर मिडिल क्लास जो है वो मिल जाती है लीडरशिप के साथ, तो नीचे जो लोअर क्लास है वो उसके पास चॉइस ही नहीं रहती, बिकॉज उनके पास तो गांव से लाहौर और इस्लामाबाद जाने का किराया भी नहीं है। जी, बिल्कुल बिल्कुल। फिर लेकिन इट विल लीड टू लाइक कि उनको गेटेड कम्युनिटीज में रहना पड़ता है या मजीद रहना पड़ेगा। और ऑलरेडी मतलब स्टेटस तो ऐसा ही है ना जैसे रियाया का और एक अपर क्लास का है। आप देखिए, हमारे जमाने में वो इतना ज्यादा पुराना जमाना नहीं है, मैं कोई बहुत ज्यादा एंशिएंट नहीं हूँ तो लेकिन हमारे जमाने में कोई कर्नल और ब्रिगेडियर वगैरह कोई उनके कोई टैके नहीं थे होते। अब तो कोई मान ही नहीं है, जो ककूल के पास से भी गुजर जाता है वो भी जाके लोगों को सड़क पे थप्पड़ मार रहा होता है। ये मतलब ये बहुत ही क्या उसे कहते हैं, जो मुआशरे में ज़वाल आया है इस चीज का, कि पहले भी जो बढ़ के मारने वाला कल्चर हमारा है, धमकियां देने वाला कल्चर हमारा है, लेकिन ये जो फौज के जो वहां पे कैडेट एकेडमी के पास से गुजर जाते हैं या जीएचक्यू के पास से गुजर जाते हैं, वो सारे सिविलियंस को इस तरह धमकाने लग जाते हैं। मैडम वो तो पुलिस वाले भी करते हैं, वो भी थप्पड़ मारते हैं जिसको दिल करता है, जिसको मर्जी मार दे, ये तो वो तो पुलिस भी करती है। ये तो इसका ताल्लुक तो फिर ताकत से ना हुआ। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। लेकिन मतलब इस तरह की, ठीक है, पुलिस तो वाकई करती थी, पंजाब पुलिस तो बदनाम थी शुरू से ही, लेकिन ये जो मेजर और कर्नल, ये तो बहुत ही अजीब और एक हैरत अंगेज किस्म की कहानियां लगती हैं कि अब तो उनकी बीवियां भी कई होंगी, मेजर साहब की भी सुने, एग्जैक्टली वो भी आ गई एग्जैक्टली है वो मैदान में। सड़कों एक पे दो वो ऐसे इतनी वाकयात हुए थे। बड़ी बड़ी गालियां दे रही होती हैं कि मेरा फलाना कमांडर है और कर्नल है। अच्छा जी, मुबारक हो आपको, लेकिन अब बाकी की रियाया का क्या कसूर है? अब यही होगा कि ये लोग दरबार लगा लें, तो आप सारे जाके तो सात सलाम इनको पेश किया करें। I mean, that is really where it is तो मैडम, going. हु इन द एंड ऑफ द डे, इन द एंड ऑफ द डिस्कशन, मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, whom you consider more, कौन रिस्पॉन्सिबल ज्यादा है, सियासतदान है, फौज है? क्योंकि आजकल पाकिस्तान में फौज पे बड़ी तनकीद हो रही है, लोग ये भी कहते हैं फौज पे तनकीद इज अ फैशनेबल ना, कि आप अच्छे बड़े लीडर तभी बनते हैं आप फौज पे तनकीद करें। इमरान खान को रोज गालियां पड़ती थी जब तक वो फौज के लिए काम करता था, वो एज ए डमी प्राइम मिनिस्टर बना हुआ था। आज शहबाज शरीफ डमी प्राइम मिनिस्टर बना है, उसको गालियां पड़ रही हैं। तो फिर जी, आप क्या समझती हैं, ये जो लड़ाई है, ये खींचातानी, ये सब कुछ तो ये तो ऐसा ही है। आज भी इमरान खान यही कह रहे हैं कि मैं गालियां खाने को तैयार हूँ, मुझे वजीर आजम बना दो। फिर मैं लेकिन फिर देखें, जो फौज की जहां तक बात, अगर अवाम का दिल करता है फौज को गालियां देने को एंड दे फील दैट दे डिजर्व इट, दे शुड बी एबल टू डू इट। कि जो स्पीच ऑफ राइट ऑफ स्पीच है, जो फ्री स्पीच का राइट है, वो होना चाहिए। आई डोंट नो कि है ये नहीं, लेकिन अगर और मैं कहूँगी कि ये एक एडवांसमेंट है पाकिस्तानी अवाम में कि एटलीस्ट वो कुछ बोल रहे हैं। बाकी जो मैं ये कहूँगी कि अगर हम पीछे मुड़ के 75 साल की पाकिस्तान की देखें हिस्ट्री, तो जो मेजोरिटी, मैं हर एक को नहीं कहूँगी, जो मेजोरिटी हमारे जो पावर में लोग आए हैं, जिनको आप मिल मिला के एस्टेब्लिशमेंट कहते हैं,
उन्होंने कभी पाकिस्तान को अपने घर की तरह ट्रीट नहीं किया कि जिसके लिए आप तन मन धन लगा दें, जिसमें आपने अपना सारा कुछ इन्वेस्ट करना है। वो एक जैसे वेटिंग एरिया है, जैसे बिजनेस अपॉर्चुनिटी है, जैसे एक पाँव है उनका वहां पे, जैसे एक लैंडिंग जोन है, बस। इससे ज्यादा कभी किसी को बड़ा बदकिस्मत हिस्सा है पाकिस्तान का ना, कि आई डोंट नो कि वो बनाया ही इसीलिए गया था, मे बी दैट वाज द पर्पस नहीं कि तो वो आपकी बात सही है, लेकिन वो जो इसाक डार साहब फाइनेंस मिनिस्टर कहते हैं कि पाकिस्तान इवन कि सऊदी अरब कलमे की वजह से नहीं बना, हमारा तो मुल्क ही कलमे की वजह से बना। तो आप कह रही हैं बड़ा बदकिस्मत है, वो कह रहे हैं कि हम तो 27वीं रमज़ान को पाकिस्तान बना था, उस रात ये था, और आज जो है वो कलमे की बेस पे बना है। सो हाउ डू यू रिकनसाइल दिस स्टेटमेंट? और आप समझती हैं कि नहीं I ये don't reconcile this. I don't think there is any reconciliation possible. I think वो कोई चूरन बेचना चाह रहे हैं जो ज्यादातर लोग अब नहीं खरीदते. I think that's a silly statement to make कि हम अपनी जो कोशिश जितनी भी डालते हैं किसी चीज में उसी का रिजल्ट निकलता है, और अवाम अगर फ्रीडम और डेमोक्रेटिक फ्रीडम एंजॉय करना चाहती है तो then they will have to step up. अवाम will have to step up. They will have to, इनके जो गिरबान है ना अवाम, पकड़ने होंगे अवाम को. तो I don't know कि when and if that is possible. लेकिन I mean reality ये है कि मेजॉरिटी जो लीडरशिप रही है उन्होंने पाकिस्तान को अपना घर नहीं समझा, और पाकिस्तान के लिए अपने तन मन धन की इन्वेस्टमेंट नहीं रही. ये बस ऐसे ही एक बिजनेस अपॉर्चुनिटी थी. बाकी उनकी रिहाइशें या दुबई में या इंग्लैंड में या अमेरिका में तो देखें माशाल्लाह हमारे कौमी पिज्जा हमारा यहाँ पे है, पापा जॉन्स. हम तो उसको पाकिस्तानी पिज्जा कहते हैं. ये भी देखें कितने एजाज की बात है कि यहाँ पे आप 100 साल रह जाए तो इतने पिज्जा शॉप्स आप नहीं खरीद सकते. तो उनकी मेरे ख्याल 99 की चेन है पूरी उनकी. मैडम तो आपको नहीं लगता कि अच्छी चीज़ है, बिजनेस होना चाहिए, ग्रो होना चाहिए, बिल्कुल मतलब होना चाहिए. नहीं जी, बिल्कुल होना चाहिए. वही तो मैं कह रही हूँ माशाल्लाह हमारा कौमी पिज़्ज़ा है. तो लेकिन वो जो खित्ता है खुद, उसके साथ कोई मुखलिस नहीं रहा, और अवाम खुद भी मुखलिस नहीं है. आई थिंक अवाम डजंट वांट टू वेक अप, क्योंकि उसके जागने की बहुत कीमत देनी पड़ती है. आप देखें कि अमेरिका जो खुद जब रेवोल्यूशन यहाँ पे आया था, जब इन्होंने ब्रिटेन से आज़ादी ली थी, तो इट वाज अ ब्लडी रेवोल्यूशन. कोई आसानी से तो इंग्लैंड ने किसी को आज़ादी नहीं दी हुई ना. आज जितने मर्जी वो अमन के तराने गाएं, तो जिसको भी दी है खूनी आज़ादी थी. तो जब तक अवाम उठ के कहती नहीं है, जब तक अवाम में वो अकड़ नहीं होती, उनमें बैकबोन नहीं होती, उनमें ऑनेस्टी नहीं होती, उनमें इंटेग्रिटी नहीं होती. अब आप हमारी कौम की ऑनेस्टी का ही अंदाजा लगा लें. तो हम मतलब हर लिहाज से हमारी तो रेज़्यूमे भी वहाँ नहीं है कि मतलब राइट नाउ एज सिटीजन्स हमारी इंटेग्रिटी उस जगह पे नहीं है कि हम खड़े हो सके पावर के आगे. उसके लिए आपके अंदर इंटेग्रिटी की ताकत होनी चाहिए ना. अगर आपके अंदर इंटेग्रिटी नहीं है, ऑनेस्टी नहीं है, तो आपके अंदर वो पावर नहीं होती. बिल्कुल सही कह रही हैं, ये तो बड़े सख्त सख्त लफ्ज़ हैं, आपने सही कहा इंटेग्रिटी, और ये बिल्कुल सही कह रही हैं आप कि वो आपको वो जो मुझे किसी दिन मेरी बात हो रही थी अगले दिन, तो उन्होंने किसी ने कहा कि इधर अमेरिका में ही, तो उन्होंने कहा यार देखिए बात तो ये है कि किसी अमेरिकन से बात हो रही थी, तो हमने वो दोस्त ने एक आर्गूमेंट शेयर किया. उसने कहा पाकिस्तान आज वहाँ पे जहाँ पे अमेरिका वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस लड़ रहा था, अमेरिका के अंदर भी जंगें हो रही थी, ठीक है. सो वो अच्छा जो जी. नहीं, नहीं, आप इस आर्गुमेंट से एग्री नहीं करते? बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं. आप उस दौर की डॉक्यूमेंटेड हिस्ट्री उठा के देख लें जी. गोरे में बड़ा दम था, गोरे में बड़ा फख्र था, गोरे में बड़ी हिम्मत थी. और ये जो मुल्क उन्होंने खड़ा किया है अमेरिका, अब तो बेड़ा गर्क कर रहे हैं, लेकिन मतलब जिस तरह खड़ा किया था उसकी बुनियादों में सच था, ऑनेस्टी थी, हार्ड वर्क था.
हार्ड वर्क था कि यहाँ पे लोग वेकेशन पे चले जाया करते थे घर खुले छोड़ के, घर रात को मतलब घर बंद करने का रिवाज ही नहीं था। अब तो हालात बदलते जा रहे हैं, काफी बदल चुके हैं। तो नहीं और उनमें एक जो होता है ना, एक जो सेल्फ एस्टीम, जो सेल्फ रिस्पेक्ट के, अभी भी आप देखें कि अभी भी वो अपनी सेकंड अमेंडमेंट के लिए, राइट टू बेयर आर्म्स, बंदूकों के लिए गवर्नमेंट से लड़ पड़ते हैं। अभी भी मतलब बात बात पे प्रोटेस्ट करते हैं, बात बात पे वो मतलब दिखाते हैं, आंखें दिखाते हैं। और ये जो एक उनकी कमर के अंदर ताकत है, उनकी इंटेग्रिटी की और सेल्फ रिस्पेक्ट की, कि मैं भी हूं, मैं सिटीजन हूं, मैं पावरफुल हूं, ये जिस ऑफिस में तुम बैठे हुए ये मेरा दिया हुआ है। अवाम में वो नहीं है ना, हम पाकिस्तान के अवाम में वो तो रियाया है, वो तो माई बाप और सर जी और मैडम, मतलब हमारा तो वो वाला हिसाब किताब है, क्योंकि हम पहले बादशाहों की रियाया थे और उसके बाद ब्रिटिश की रियाया थे और उसके बाद हम अपनी एस्टेब्लिशमेंट की रियाया है। बिल्कुल सही कह रही हैं कि बादशाह। आज मैं काफी सख्त बोली हूँ, है ना? नहीं कोई ऐसी बात नहीं है, यू हैव ऑल द राइट टू स्पीक। अगर हम ही ने नहीं बोलना तो किसने बोलना है, और बोलना चाहिए। और आपने कुछ ऐसा नहीं बोला मेरा ख्याल है जो गलत हो, बिल्कुल वही बोला है जो कि हकीकत है। और ये सबके लिए बाइस शर्म है कि आज एक पाकिस्तान जिसके वो हमें ये बताते हैं कि जी वो किसी ने बड़ी मज़े की बात कही, उसने कहा कि वो पाकिस्तान के अंदर तेल नहीं है, मादनियात हैं, तो उसने शुगर लगाया। अब उन्होंने कहा आजकल तो तेल नहीं है, तो उसने कहा जाओ मुतालिया पाकिस्तान की किताबों से निकाल लो, वहाँ पे बहुत कुछ पड़ा हुआ है। सो सुई दैट गैस भी बहुत है। सुई गैस भी बहुत है। तो जो हमें जी पाकिस्तान की जो सोशल स्टडीज़ या पाकिस्तान स्टडीज़ पढ़ाई जाती थी, उसमें हमें बताया जाता था कि बहुत कुछ है, ये है, देखो वो है, और आज जब ज़रूरत पड़ी तो पता लगा कख भी नहीं है। सो ये जो देखें, ये जो सटायर है, ये जो बात करना है एक अच्छे दायरे में रहते हुए, लोगों को आवाज़ उठाना, जो हम कर रहे हैं बेसिकली, दिस इज़ व्हाट वी आर डूइंग, वी आर रेजिंग वॉइस। और लोगों तक बात पहुंच रही है, लोग सुन रहे हैं। ये नहीं है कि चीज़ें बेहतर नहीं हुई, चीज़ें बहुत बेहतर हुई हैं, लोग बड़े मैच्योर हुए हैं, लोगों को समझ आ रही है। बिल्कुल लोगों ने बुरे बिल्कुल को बुरा कहना शुरू कर दिया, गलत को गलत। बिल्कुल लोगों ने, आप सोशल मीडिया को देखें, जिस तरह एस्टैब्लिशमेंट पे तनकीद हो रही है, पाकिस्तान में कभी ऐसे पहले तनकीद नहीं हुई। बिल्कुल एस्टैब्लिशमेंट खुद भी इस मामले में बड़ी परेशान है कि ये क्या हो रहा है, ये पूरा सोसाइटल ऑर्डर बदल रहा है, चीज़ें सियासतदानों के कंट्रोल से बाहर निकल रही हैं। उनको इन बहुत चीज़ों की अच्छी बात है। एब्सोल्युटली अंडरस्टैंडिंग है, लेकिन वो फिर आहिस्ता आहिस्ता कुछ तब्दीलियां जी आती हैं। यू एब्सोल्युटली स्पोक वंडरफुल, थैंक यू वेरी मच नीलम भट्टी साहबा। इट्स ऑलवेज बहुत प्लेजर शुक्रिया। टॉकिंग टू यू एंड हैविंग यू। लाइकवाइज। बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया।